नरगाम आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं हसन रज़ा। इलेक्शन जो है वो कंप्लीट होने के बाद अगला मरहला जो होता है वो होता है फॉर्मेशन ऑफ द गवर्नमेंट, यानी नई गवर्नमेंट की जो है वो फॉर्मेशन, यानी नए लोगों का जो है वो आना और इंतकाल इक़्तिदार, यानी जो निगरां सेटअप है वो सारी चीज़ें जो है वो सुपुर्द करेगा नई अवामी जो हुकूमत मुंतखब होगी। और उसके लिए जो है वो जोड़ तोड़ जो है वो शुरू हो गई है। और इत्तलात ये हैं कि जरदारी साहब जो हैं, जो किंग मेकर हैं, जो एक जरदारी सब पे भारी जिनके लिए नारा लगता है, जरदारी साहब जो हैं वो शहबाज शरीफ साहब से उनकी मुलाकात हुई है। बिलावल साहब भी उसमें मौजूद थे। साबिक वज़ीर ख़जाना जो डॉलर को 300 तक और उससे भी ऊपर 350 तक जो है वो ले गए थे। और बहुत मायनाज जो हैं वो मईशत के हवाले से बड़ी एक्सपर्टीज़ रखने वाले सेनेटर इसहाक डार साहब जो हैं वो भी इस मीटिंग में मौजूद थे। और जो है वो लाए अमल बनाया जा रहा है कि आगे जो है वो गवर्नमेंट कैसे फॉर्म होगी और किस तरीके से जो है वो कौन वज़ारत उज़्मा का कलमदान लेगा, कौन जो है वो प्रेसिडेंसी में जाएगा और कौन जो है वो स्पीकर होगा, कौन चेयरमैन सेनेट होगा। तो ये सारी चीज़ें बेसिकली ये पीडीएम पार्ट 2 टाइप की गवर्नमेंट जो है वो आने वाली है। अब हुआ कुछ यूँ है कि हमारे बहुत ही मासूम 3 दफ़ा जो प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं और उन्होंने विक्ट्री स्पीच भी लिख के रखी थी, लेकिन जब उन्होंने देखा कि भाई ये रिज़ल्ट क्या आ गए तो फिर उन्होंने जो है वो सबको दावत देना शुरू कर दी कि जरदारी साहब आप भी आ जाएं। सिद्दीकी साहब को भी कॉल कर ली, मौलाना को भी कॉल कर ली। और इस तरीके से जो है नवाज़ शरीफ साहब की मैं बात कर रहा हूँ, और उन्होंने जो है वो ये सोचा कि ये जो वज़न है ये मैं अपने नातवा कंधों पे तो जो नहीं उठा सकता अकेले। तो 7 फरवरी तक तो उनको लग रहा था कि मैं सिंगल हैंडेडली जो है वो ये इलेक्शन जीत लूँगा या मुझे जितवा दिया जाएगा। अच्छा, उनकी खुद की एफ़र्ट्स कम थी और वो डिपेंड कर रहे थे दूसरे लोगों पे कि यार मुझे कहीं ना कहीं से जो है वो जितवाया जाएगा। पाकिस्तान को जो है वो मेरी ज़रूरत है और मैं जब आऊँगा तो सबको साथ लेके भी चलूँगा और मुझे जो है वो अकेले मेजॉरिटी चाहिए ताकि मैं तगड़े फ़ैसले करूं और पाकिस्तान को जो है वो सही सिमत पे ले जाऊं। लेकिन जब उनको लाया गया, अच्छा उनके बारे में मशहूर है ना कि उनको जब रंगीला साहब के पास अदाकारी के लिए भेजा तो वो अदाकारी भी नहीं कर पाए, फिर उनको क्रिकेट के लिए भेजा तो वो क्रिकेट भी नहीं खेल पाए, फिर उनके जो वालिद मोहतरम थे मियां मोहम्मद शरीफ साहब, उन्होंने जब उनको सियासत में भेजा ज़ियाउल हक के थ्रू, जब वो सियासत में उनकी एंट्री हुई तो उनको सियासत भी सही से नहीं आई और हमेशा जो है वो ब्लंडर करते रहते हैं। और फिर करप्शन में भी वो बेचारे पकड़े गए, पनामा में भी पकड़े गए और बहुत सारी करप्शन की दास्तान जो है वो उनकी है। तो जब उनको लाया गया कि भाई चलें आप आएँ, आपके केसेस जो हैं वो माफ़ हो जाएंगे, और बहुत जल्दी एक दिन में सारी अदालतें बैठ जाती थी और सुबह से शाम तक सारे केसेस में जो है वो अदम शवाहिद की बुनियाद पे उनको रिलीफ मिल जाता था। और लेकिन उन्होंने जो है वो ख़ुद से कुछ ना करने की ठान ली थी और यहाँ तक कि फैसलाबाद जैसा इलाका जो मुस्लिम लीग नून का गढ़ होता था वहाँ से भी वो हार गए। तो फिर क्या कर सकते थे। और जब उन्होंने ये देखा कि ये सूरत हाल है तो कल रात को तो बड़ी मायूसी जो है वो छाई हुई थी और फिर उनको यकीन दिलाया गया, उनको उठाया गया कि नवाज शरीफ साहब आप इलेक्शन जीतें। और यानी उनको जो है वो थोड़ी सी रियलिटी भी दिखाई गई कि ये है आपकी असलियत और ये है आपकी आवाम में मकबूलियत, और अगर अब आप इक़्तिदार में जाएंगे तो फिर याद रखिएगा कि इक़्तिदार में आप कैसे जाएंगे। तो ये चीज़ें जो हैं वो उनको बताई गई। तो अब जो लोग कहते हैं और जो अभी जो ज़राए वहाँ के बता रहे हैं कि जो नई हुकूमत होगी वो कैसी होगी, तो मियाँ साहब ने जो है बड़े मियाँ साहब ने सोच लिया है कि यार मैं जो हूँ ना वो बस अब इससे ज़्यादा ज़िल्लत जो है वो अब बर्दाश्त नहीं कर सकता, और अगर ऐसी गवर्नमेंट बनती है तो ज़्यादा अरसे तक तो ये गवर्नमेंट चलेगी नहीं, और जब ये ज़्यादा गवर्नमेंट चलेगी नहीं तो ये जो चीज़ है ये मैं अपने गले में नहीं। तो इसके लिए उन्होंने जो है वो मुंतखब किया है छोटे मियाँ यानी मियाँ शहबाज शरीफ साहब, जो कि एक बार फिर जो है वो बराजमान होंगे वज़ारत उस्मा के कलमदान पे। और अब जो है वो अगले मुतवक्के जो वज़ीर आज़म हैं वो शहबाज शरीफ साहब होंगे।
اور پھر پریزیڈنسی میں جو ہے، اور اس کے لیے ان کو ضرورت جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی ہے۔ پیپلز پارٹی نے قدرے بہتر پنجاب میں تو بالکل پیپلز پارٹی کا صفایا ہو گیا تھا، لیکن اب ملتان کی دیکھیں نا، یوسف رضا گیلانی اور ان کے تینوں بیٹے جو ہیں وہ اسمبلی میں موجود ہوں گے، تو پیپلز پارٹی نے تو بڑا کچھ ون کیا ہے، اور نون لیگ نے لوز کیا ہے، بٹ پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ ون کیا ہے۔ وہ سندھ سے نکل کے پنجاب میں بھی پہنچ گئے، بلوچستان میں بھی انہوں نے جو ہے وہ اچھی سیٹ جو ہے وہ ون کی ہیں، تو پیپلز پارٹی نے بہت ساری چیزیں لی ہیں۔ اب کرنا ان کو یہ پڑے گا کہ اگر ان کو وزارت عظمیٰ چاہیے تو پھر ان کو بہت ہی طریقے سے عزت کے ساتھ پریزیڈنسی جو ہے وہ زرداری صاحب کو پیش کرنی ہوگی، اور ریکویسٹ کرنی ہوگی کہ زرداری صاحب جو ہیں وہ ایک بار پھر صدر پاکستان کی نشست جو ہیں وہ سنبھالیں، اور اس طریقے سے جو ہے یہ گورنمنٹ فارم ہو۔ اور اس کے لیے جو کیونکہ اگر پیپلز پارٹی کی کیمپین دیکھیں، اور زرداری صاحب نے بھی یہ بات کلیئرلی تمام حلقوں کو کہہ دی تھی کہ بھائی شہباز شریف تو مجھے قبول ہے بٹ نواز شریف نہیں، تو یہی وجہ ہے کہ اگر زرداری صاحب اور شہباز شریف صاحب کا کمبینیشن آتا ہے تو یہ دوسرے لوگوں کے لیے بھی جو ہے وہ قابل قبول ہوگا، اور تھوڑے عرصے کے لیے ملک جو ہے وہ اس سمت میں جائے گا۔ اور نواز شریف صاحب جو کہ زیرک سیاستدان ہیں اور تھوڑی بہت عقل تو رکھتے ہیں، اب ایسے بھی نہیں ہے کہ بالکل ہی وہ بے وقوف ہوں، تو اس میں وہ ایک ڈیل یہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے وہ ان کی صاحبزادی جو ہے وہ مریم نواز شریف ان کو جو ہے وہ وزارت اعلیٰ جو ہے وہ پنجاب کی دی جائے، کیونکہ میاں صاحب جانتے ہیں کہ وزارت عظمیٰ تک پہنچنے کے لیے جو پہلی سیڑھی ہے وہ پنجاب کی وزارت اعلیٰ ہے، اور اگر وہ وہاں پہ جا کے جو ہے وہ پرفارم کرتی ہیں اور اچھی طریقے سے چیزوں کو لے کے چلتی ہیں، تو پھر کیونکہ وہ بھی میاں نواز شریف بھی پہلے وزیر اعلیٰ پنجاب تھے، پھر وہ وزارت عظمیٰ کے منصب پہ گئے، اور پھر شہباز شریف صاحب بھی ایسے ہی تھے، تو میاں صاحب کی کوشش ہے کہ اگر وہ خود وزیر اعظم کی کرسی پہ نہیں بیٹھتے تو وہ اپنے بھائی کو بٹھائیں، اور جو وزارت اعلیٰ ہے وہ اپنی بیٹی کو دیں، تاکہ جو نیکسٹ الیکشن ہوں گے اگلے 5 سالوں میں اس وقت تک جو ہے وہ عوام کی خدمت کرتے کرتے مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ اتنی مقبول ہو جائیں کہ اس کے بعد جو ہے یہ آن دا کارڈز ہو کہ بھائی اب جو نیکسٹ وزیر اعظم ہیں وہ مریم نواز صاحبہ ہوں گی۔ تو یہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ ابھی بڑے انیشیل اسٹیج پہ ہیں، اس میں کوئی چیز ابھی فائنل نہیں ہے، بٹ جو چیزیں ریئلائز یہ ہو رہی ہیں کہ اسی طریقے کی کوئی گورنمنٹ بنے گی پی ڈی ایم پارٹ 2 ٹائپ کی، اور ابھی تو بہت سارے آزاد اراکین جو ہیں پی ٹی آئی کے، ان کی بھی منڈیاں لگنا شروع ہوں گی، ان کے بھی ریٹ جو ہیں وہ لگیں گے، اور اس طریقے سے جو ہے وہ ان کی بھی خرید و فروخت کا ایک سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو جائے گا، کیونکہ بہت سارے لوگ جو پی ٹی آئی کے منتخب ہوئے وہ منتخب تو ہو گئے، لیکن اس طریقے سے جو ہے وہ ان کی پارٹی سے ایفیلیشن نہیں ہے، اور اگر کوئی پریشر آتا ہے یا دوسری چیزیں ہوتی ہیں تو پھر ان کو روکنا جو ہے وہ مشکل ہو جائے گا، کیونکہ بہرحال الیکشن تو انہوں نے ایز این انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس ہی لڑے ہیں۔ تو پھر دیکھتے ہیں کہ آگے کا منظرنامہ کیا ہوتا ہے، گورنمنٹ کی فارمیشن کیسے ہوتی ہے، اور کس طریقے سے جو ہے وہ اگلے مراحل میں یہ حکومت جاتی ہے، اور یہ کب جاتی ہے یہ بھی بڑا ضروری ہے کہ اب بس رمضان جو ہیں وہ آنے والے ہیں، اور تو کیا رمضان سے پہلے یہ چیزیں سیٹل ہو جاتی ہیں یا عید تک یہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہی جو ہے وہی چلے گا۔ تو آپ جو ہے وہ اپنی رائے جو ہے وہ ضرور دیجیے گا، اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔